कॉलेज के सामने उतर गई, लेकिन कॉलेज में जाने की बजाय मैं एक तरफ खड़ी हो गई। रिक्शे वाला जब आगे बढ़ गया तो इतनी देर में अली भी आ गया। अली के साथ मैं बाइक पर बैठी और उसके दोस्त के घर चली गई। उसके घर पर कोई भी नहीं था। छोटा सा 2 कमरों का मकान था। हम एक कमरे में जाकर बैठ गए। यहाँ पर आने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैंने गलती कर दी है। मुझे नहीं आना चाहिए था, क्योंकि मेरी अपनी धड़कनों का ही शोर इतना ज़्यादा था कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी। बातों बातों में ही अली ने मेरा हाथ पकड़ लिया और फिर हाथ पकड़ने से लेकर बात इतनी आगे निकल गई कि हमें हलाल और हराम का फ़र्क भूल गया और हम दोनों के बीच कोई पर्दा न रहा। जब जज्बात का तूफान थमा तो हम दोनों एक दूसरे से नज़रें चुराए बैठे थे। अली शर्मिंदा शर्मिंदा था और कह रहा था, मुझे माफ़ कर दे, मैं ऐसा नहीं चाहता था। लेकिन न जाने में कैसे बहक गया। लेकिन मैं उसे कुछ भी ना कह सकी, क्योंकि मैं भी तो उसमें बराबर की हिस्सेदार थी। मैंने भी तो उसे रोकने की कोशिश नहीं की। मैंने भी तो उसका भरपूर साथ दिया। मैं फौरन उठी और उससे कहा कि मुझे घर छोड़ाओ, लेकिन उसकी तो जान पर बन गई। कहने लगा, तुम मुझसे नाराज़ हो गई हो। मैंने उसे कहा, नहीं, मैं नाराज़ नहीं हूँ, लेकिन अभी मैं कोई बात नहीं करना चाहती। अभी मुझे तुम घर छोड़ दो। अली ने खामोशी से मुझे घर के सामने उतारा और कुछ देर देखता रहा और फिर चला गया। मैं भी मरे मरे कदमों से घर में आ गई। अम्मी सामने ही मौजूद थीं। मुझे देखकर कहने लगी, क्या हुआ इरम, आज तुम जल्दी आ गई हो। मैंने भी जब वक्त की तरफ देखा तो वाकई ख्याल आया कि आज तो मैं बहुत जल्दी आ गई हूँ। तो मैंने अम्मी से कहा, जी अम्मी, मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी तो मैंने मैडम से जल्दी छुट्टी ले ली और घर आ गई। अम्मी कहने लगी, क्या हुआ, कैसे अचानक तबीयत ख़राब हो गई। तो मैंने कहा, बस शायद बीपी लो हो गया था, बस इसीलिए मैं घबरा गई। अम्मी ने मुझे आराम करने के लिए कमरे में भेज दिया और मैं आकर अपने बिस्तर पर ऐसे ढेर हुई जैसे सदियों की मुसाफत तय की हो। जज्बात का तूफान थमने के बाद मैं अब अपने आप को मलामत कर रही थी। मुझे खुद से शर्मिंदगी महसूस हो रही थी, शर्म आ रही थी और घिन महसूस हो रही थी। ऐसा लगता था जैसे मैंने बहुत बड़ी खयानत कर दी हो। मुझे ये सोच सोचकर खौफ महसूस हो रहा था कि अगर अम्मी अब्बू को इस बात का पता चल गया तो वो क्या करेंगे। मैं सही मायनों में अब बहुत परेशान हो चुकी थी और इस बात की परेशानी मुझे कहीं पर भी टिकने नहीं दे रही थी। मैं अपने कमरे में टहलती रही और सोच सोच कर खुद को हलकान करती रही। अगले दिन मैंने कॉलेज से छुट्टी कर ली, क्योंकि इन सारी टेंशन की वजह से मुझे बुखार हो गया और मेरी तबीयत और ज़्यादा ख़राब हो गई थी। इसलिए मैं कॉलेज नहीं गई। अली के साथ भी मेरा कोई राब्ता नहीं हुआ। 2-3 दिन मुझे तबीयत बेहतर होने में लग गई, जिसकी वजह से मैं कॉलेज नहीं जा सकी और फिर 3 दिन बाद मैंने बाकायदगी से कॉलेज जाना शुरू कर दिया। उस दिन के बाद से अली मुझे मिला ही नहीं। मैं लाशऊरी तौर पर मुंतज़िर थी कि अली आएगा और मुझसे शर्मिंदगी का इजहार करेगा। मैं उसे कहना चाहती थी कि अब जल्द से जल्द अपने घर वालों को मेरे घर भेजे ताकि हम शादी कर लें, लेकिन अली न जाने कहाँ गायब हो गया था। मुझे उसकी तरफ से परेशानी हो रही थी कि कहीं उसको कोई मसला ना हो गया हो जो वो इतने दिनों से गायब है। इसीलिए एक दिन मैंने बातों बातों में अब्बू से पूछ लिया, अब्बू जी, आजकल वो अली नज़र नहीं आ रहा जो आपकी दुकान पर होता था, किधर गया है? तो अब्बू कहने लगे, उसको मैंने निकाल दिया है, उसने मेरा बहुत नुकसान किया है। मेरी दुकान से चोरी की और काफ़ी पैसे उसने गायब किए हैं। मेरा काफ़ी नुकसान हुआ, इसलिए मैंने उसे निकाल दिया है। अब तो 1 महीने से ज़्यादा हो गया है उसे मेरी दुकान छोड़े हुए। अब्बू ने गुस्से से मुझे बताते हुए कहा, और मैं तो जैसे सुन होकर रह गई। इसका मतलब है कि अली तब से ही गायब है। उसने मुझे धोखा दिया है, वो मुझे बीच रास्ते में अकेला छोड़ गया। मैं बहुत परेशान हो गई और मुझे ये सोच सोच कर ही खुद से घिन आने लगी कि मैंने ऐसे शख्स को मुंतखब किया जो धोखेबाज था, चोर था और फ्रॉड था। इसी दौरान अम्मी की तबीयत एक बार फिर बेहद ख़राब हो गई और मेरे हाथ पैर फूल गए। अम्मी को अब की बार 3-4 दिन अस्पताल रहना पड़ा। अम्मी को जिगर का मसला था और डॉक्टर ने उन्हें मुकम्मल आराम का कहा था, लेकिन अपनी बीमारी के साथ ही अम्मी को एक नई जिद लग गई। वो कहने लगीं कि मुझे इरम की शादी करनी है, मैं अपनी ज़िंदगी में इसे इसके घर बार का करना चाहती हूँ।
امی نے یہی رٹ پکڑ لی اور ابو امی کی ضد کے آگے ہار مان گئے۔ میں چپ چاپ خاموش تماشائی بنی اپنی قسمت کا فیصلہ ہوتے دیکھ رہی تھی۔ اسی دوران مجھے پتہ چل چکا تھا کہ میں ماں بننے والی ہوں، اور میں خود اپنی زندگی سے بہت پریشان تھی۔ میں خودکشی کر لینا چاہتی تھی، مر جانا چاہتی تھی، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ امی کی ضد کی وجہ سے ابو نے نہ جانے کہاں سے ایک رشتہ بھی ڈھونڈ لیا اور فٹافٹ رشتہ طے بھی کر دیا۔ عادل کا رشتہ ابو کو کسی جاننے والے نے بتایا تھا۔ وہ ایک بینک میں ملازمت کرتا تھا، اچھا کما لیتا تھا۔ ابو کو یہ رشتہ ہر لحاظ سے مناسب لگا، کیونکہ صرف ماں اور بیٹا ہی تھے، گھر میں اور کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے احتجاج کرنا بھی چاہا تو کسی نے سنا ہی نہیں، کیونکہ امی کی طبیعت کے پیش نظر ابو نے آنن فانن یہ فیصلہ کر لیا تھا۔ اس لیے اچانک میری شادی رکھ دی گئی۔ میں بھی یہ سوچ کر چپ کر گئی، کیونکہ قدرت کی طرف سے ہی میرے لیے پردے کا انتظام ہو گیا تھا، اور ٹھیک 1 ہفتے بعد میں دلہن بن کر عادل کے آنگن میں اتر آئی۔ امی میری رخصتی کے وقت بہت روئیں، خود مجھے بھی بہت رونا آ رہا تھا، کیونکہ یوں اچانک میری شادی کر دینا امی کو بھی ایسے گوارا نہیں تھا، لیکن اپنی طبیعت کے پیش نظر وہ میری شادی کرنے پر مجبور ہو گئیں۔ میں دلہن بن کر عادل کے گھر میں بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے ابھی رخصت ہو کر یہاں پر آئے کچھ ہی دیر گزری تھی۔ محلے کی عورتیں ملنے کے لیے آ رہی تھیں۔ انجانا سا گھر تھا، انجانے لوگ تھے۔ مجھے بہت گھبراہٹ ہو رہی تھی، اور پھر ایک بات یہ بھی تھی کہ میں حاملہ تھی، اور اگر یہ بات یہاں پر کسی کو پتہ چل جاتی تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ اتنی دیر میں محلے کی ہی ایک عورت نے یہ بات کہہ دی، اب مقصودہ کل اپنی بہو کو چیک کرے گی اور پھر بتائے گی کہ اس کی بہو حاملہ ہے کہ نہیں ہے۔ اس عورت کی بات سن کر میرا دل دھک سے رہ گیا، اور میں نے بہت پریشانی سے اس کی طرف دیکھا اور پھر سر جھکا لیا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں میرا راز میری ساس کے سامنے نہ کھل جائے۔ مجھے بہت گھبراہٹ ہونے لگی، اور میں نے اپنی ساس سے کہا کہ مجھے اب ان کپڑوں میں گھبراہٹ ہو رہی ہے، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ میری ساس نے مجھے اندر کمرے میں لے گئی۔ کمرے میں آ کر بھی میں بہت بے چین رہی۔ مجھے اس بات کی پریشانی تھی کہ میری ساس کو کہیں میرا راز پتہ نہ چل جائے۔ میں بار بار اپنے ہاتھوں سے انگلیوں کو مروڑ رہی تھی کہ اتنے میں عادل کمرے میں چلے آئے، اور پھر ان کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے وقت کا اندازہ ہی نہیں ہوا۔ صبح جب میں سو کر اٹھی تو میری ساس کو سلام کرنے کے لیے میں ان کے کمرے میں گئی، اور پھر سلام کرنے کے بعد میری ساس نے مجھے کہا کہ تم بیٹھو، میں نے تمہیں چیک کرنا ہے۔ میں نے پریشانی بھری نظروں سے ان کی طرف دیکھا اور کچھ کہتے کہتے چپ کر گئی، لیکن پھر میں ایک طرف بیٹھ گئی۔ میری ساس نے مجھے چیک کیا اور چپ کر گئیں، کچھ نہ بولیں۔ ساس کے رویے کا مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یا تو ان کو پتہ نہیں چلا یا پھر وہ بتانا نہیں چاہتی تھیں۔ تاہم میں مطمئن ہو گئی اور اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ میرے دل کو جو بے چینی لگی ہوئی تھی وہ اس وقت ختم ہو گئی تھی۔ عادل ابھی تک سو رہے تھے، لیکن میری دوبارہ آنکھ نہیں لگی۔ آج ہمارا ولیمہ تھا، تو ولیمے کے بعد میں امی کی طرف آ گئی۔ امی مجھے خوش دیکھ کر خوش تھیں، اور میں بھی خوش اور مطمئن تھی۔ میں نے بھی ان پر یہی ظاہر کیا کہ میں بہت خوش ہوں، اور سچ بات تو یہ ہے کہ عادل بہت اچھے، بہت سادہ اور نرم مزاج کے تھے۔ مجھے خود پر بھی افسوس ہوا کہ آخر میں نے کیوں علی کے ساتھ وقت گزارا اور اپنی عزت پر داغ لگا لیا۔ اگلے دن عادل اور میری ساس مجھے لینے کے لیے آ گئے اور ہم واپس گھر چلے آئے۔ اب میں مطمئن تھی، مجھے اس چیز کا اطمینان ہو گیا تھا کہ میری ساس کو میرے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا، اور اگر انہیں پتہ نہیں چلا تو پھر عادل کو بھی پتہ نہیں چلے گا۔ مستقبل میں کیا کرنا تھا کیا نہیں، میں نے ابھی اس بارے میں کچھ نہیں سوچا تھا۔ رات کو عادل مجھے باہر کھانا کھلانے کے لیے لے گئے۔ ہم بڑے اچھے اور خوشگوار موڈ میں کھانا کھا کر واپس آئے تو میری ساس ابھی تک میرے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ انہوں نے مجھے چائے بنانے کا کہا۔ مجھے تھوڑا عجیب تو لگا کہ ایک دن کی دلہن کو کام کا بول دیا ہے، لیکن میں بھی یہ سوچ کر چپ کر گئی کہ وہ بیمار ہیں اور انہیں بھی آرام کی ضرورت ہے، اسی لیے جلدی سے 3 کپ چائے بنائی اور آ کر بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ عادل اپنے کمرے میں سونے چلے گئے۔ میں نے بھی برتن سمیٹے اور کمرے میں آ گئی۔ ابھی میری آنکھ لگے کچھ دیر گزری تھی کہ اچانک مجھے ایسے لگا جیسے مجھے کوئی اٹھا رہا ہے۔ میں نے ایک دم سے آنکھیں کھولیں تو یہ دیکھ کر میں حیرت زدہ رہ گئی کہ میری ساس مجھے اٹھا رہی ہیں اور مجھے باہر آنے کا کہہ رہی ہیں۔ میں پریشان ہو گئی کہ کہیں کوئی مسئلہ تو نہیں ہو گیا، اس لیے میں ان کے پیچھے باہر چلی آئی اور آ کر ان سے کہا، امی کیا بات ہے،
آپ پریشان کیوں ہیں؟ اور اس وقت کیا ہو گیا جو آپ نے مجھے اٹھایا ہے؟ تو میری ساس مجھے کہنے لگیں کہ میری طبیعت خراب ہو رہی ہے بہو، میرے پاس ذرا کچھ دیر کے لیے بیٹھ جاؤ۔ میں ان کے پاس ہی بیٹھ گئی اور آہستہ آہستہ ان کے ہاتھوں پیروں کو سہلانے لگی، اور پھر وہ کہنے لگیں، بہو میں جانتی ہوں تم حاملہ ہو، میرا 30 سال کا تجربہ ہے اور میں عورت کا پیٹ دیکھ کر پہچان جاتی ہوں۔ میں تم سے یہ نہیں پوچھوں گی کہ یہ کس وجہ سے ہے، کس کا گناہ ہے، یا تم نے کس کے ساتھ منہ کالا کیا ہے، لیکن میں تم سے یہ ضرور کہوں گی کہ جتنی جلد ہو سکے تم عادل کو اس بارے میں بتا دو، ورنہ جب اس کو خود پتہ چلے گا تو وہ بہت ناراض ہوگا، بہت غصہ کرے گا اور شاید کوئی انتہائی قدم اٹھا لے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ تم اسے پہلے سے ہی سب بتا دو۔ میری ساس نے جب مجھ سے یہ الفاظ کہے تو میں سر جھکا کر رہ گئی اور کچھ بول ہی نہیں پائی۔ میری ساس نے یہ کہہ کر آنکھیں موند لیں اور میں چپ چاپ اٹھ کر دوبارہ اپنے کمرے میں آ گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب میں خود کو بے گناہ کس طرح ثابت کروں۔ میں کیسے اس بات کا اقرار کروں کہ یہ سب جذبات کے بہکاوے میں آ کر ہو گیا تھا۔ مجھے اب یہ سچ بتانا ہی تھا۔ اگر میری ساس کو یہ سب پتہ چل گیا تھا تو لازمی بات ہے عادل کو بھی جلد ہی سب پتہ چل جائے گا، اور پھر ان کا رد عمل کیا ہوگا، یہ سوچ کر ہی مجھے جھرجھری آ رہی تھی۔ میرے دل کو عجیب بے چینی لگ گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں عادل کو ان سب کے بارے میں کیسے آگاہ کروں۔ ساری رات میری آنکھوں میں ہی کٹ گئی۔ صبح جب عادل سو کر اٹھے، مجھے اس طرح بیٹھے دیکھا تو کہنے لگے، کیا بات ہے، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ میں چونکہ ساری رات اس بات سے پریشان ہو رہی تھی، ایک دم رونے لگی، اور پھر جانے کیسے روتے روتے میں نے عادل کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا، اور آخر میں ان سے کہا، عادل میرا گناہ بہت بڑا ہے، لیکن یہ سب جذبات کے بہکاوے میں آ کر ہو گیا تھا، میری ایسی نیت نہیں تھی، اسی لیے میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ اگر آپ اپنا دل بڑا کر کے مجھے معاف کر دیں تو اللہ آپ کو اس کا بہت بڑا اجر دے گا، ورنہ آپ کا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ مجھے منظور ہوگا۔ میں نے آخر میں عادل کے سر پر فیصلہ ڈال دیا۔ میری بات سن کر عادل بالکل چپ ہو گئے اور ایک لفظ نہ بولے، اور پھر اٹھ کر خاموشی سے باہر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ عادل کا فیصلہ کیا ہوگا، اسی لیے میں نے چپ چاپ اپنی چیزیں سمیٹیں اور ایک بیگ میں ڈال کر باہر آ گئی۔ عادل نے جب بیگ میرے ہاتھ میں دیکھا تو کچھ کہا نہیں۔ مجھے ان کے فیصلے کا اندازہ ہو گیا اور میں اسی طرح امی کی طرف چلی آئی۔ امی نے جو مجھے یوں اکیلے بیگ کے ساتھ آتے دیکھا تو وہ جیسے سمجھ گئیں، اور اس وقت تو مجھ سے کچھ نہ پوچھا۔ کچھ دیر بعد وہ میرے کمرے میں آئی اور مجھے کہنے لگیں، میں جانتی ہوں تم یہاں پر کیوں آئی ہو، میں پہلے دن سے اس بارے میں جانتی تھی، تم میری بیٹی ہو اور بیٹی کی ہر حرکت پر ماں کی نظر ہوتی ہے۔ میں نے اس لیے تمہاری شادی میں جلدی مچائی تھی تاکہ وقت ہاتھوں سے نہ نکل جائے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ وقت اب ہاتھوں سے نکل چکا ہے۔ میں نے چونک کر امی کی طرف دیکھا اور حیرت سے پوچھا، کیا آپ کو معلوم تھا امی؟ تو امی کہنے لگی، ہاں مجھے معلوم تھا، کیونکہ میں نے تمہارے پاس ڈاکٹر کی رپورٹ دیکھ لی تھی، اسی سے مجھے اندازہ ہو گیا تھا، اسی لیے میری طبیعت ایک دم اتنی خراب ہو گئی تھی، تبھی میں نے تمہارے باپ سے کہہ کر جلد سے جلد تمہاری شادی کروا دی۔ امی نے تھکے تھکے انداز میں کہا اور چپ کر گئیں۔ میں بھی بالکل چپ تھی، میرے پاس بھی کہنے کو کچھ نہ تھا، لیکن پھر امی کہنے لگیں، میں تم سے یہ نہیں پوچھوں گی کہ یہ کس کا بچہ ہے اور تم نے کس کے ساتھ اپنا منہ کالا کیا، لیکن میں اتنا کہوں گی، تم میرا فخر تھی، میرا مان تھی، میرا غرور تھی، تم نے یہ حرکت کر کے میرا غرور توڑ دیا۔ امی نے ٹوٹے لہجے میں کہا تو اس لہجے کی کرچیاں مجھے اپنے دل میں محسوس ہوئیں۔ امی یہ کہہ کر اٹھ کر باہر چلی گئیں اور میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میرے لیے تو خسارہ ہی خسارہ تھا۔ علی نے ایسا دھوکہ دیا تھا کہ اب میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ میرے دل سے علی کے لیے بد دعائیں نکل رہی تھیں۔ مجھے اپنی زندگی بالکل بے وقت لگ رہی تھی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں مر جاؤں۔ مجھے ایسی زندگی نہیں چاہیے جس میں اتنی ذلت ہو، اتنی رسوائی ہو، اور ابھی تو صرف یہ بات عادل اور میری امی کو ہی پتہ چلی ہے، مگر دنیا کو پتہ چل گئی تو دنیا مجھے جینے ہی نہیں دے گی۔ رو رو کے میں ہلکان ہوئی جا رہی تھی۔ امی دوبارہ میرے کمرے میں نہیں آئیں اور نہ ہی میرا حوصلہ ہوا کہ میں اٹھ کر باہر جاؤں۔
वो सारा दिन इसी तरह मैंने कमरे में सुस्ती से पड़े गुजार दिया। मुझे लाशऊरी तौर पर आदिल का इंतज़ार था। मेरा ख्याल था कि वो शायद आएंगे, लेकिन आदिल नहीं आए। अगला दिन भी इसी तरह गुजर गया और फिर तीसरे दिन आदिल घर चले आए। उन्हें देखकर मैं जैसे एकदम जिंदगी की तरफ लौट आई। वो अम्मी के साथ बाहर बैठे कुछ देर बातें करते रहे और फिर कमरे में आ गए। बेड पर बड़े थके थके अंदाज में बैठे और मुझे देखकर पूछने लगे, कैसी हो? मैंने कहा, अच्छी नहीं हूँ, मैं बिल्कुल अच्छी नहीं हूँ। मैंने आपको धोखा दिया, अपने माँ बाप को धोखा दिया। मैंने वक्ती मोहब्बत की खातिर अपने इतने अच्छे रिश्तों को धोखा दिया। मुझे जीने का हक नहीं, मुझे मर जाना चाहिए। मैं ये कहते हुए अपना चेहरा दोनों हाथों में छुपा कर रोने लगी। लेकिन आदिल कहने लगे, मैं जानता हूँ तुमने जो किया वो इंसानी फितरत से मगलूब होकर किया। मैं तुम्हें इसका सिर्फ इतना ही इल्ज़ाम देता हूँ कि तुम्हें अपनी इज्जत की हिफाजत खुद करनी चाहिए थी। तुम्हें किसी की भी बातों में आकर किसी के साथ नहीं चले जाना चाहिए था। लेकिन अब जो हो गया सो हो गया। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हें अपनाना चाहता हूँ, इसीलिए मैं तुम्हें वापस अपने घर ले जाने के लिए आया हूँ। आदिल ने कहा तो मैंने बेयकीन नज़रों से उनकी तरफ देखा। मेरी नज़रों की बेयकीनी महसूस करके वो कहने लगे, हाँ बिल्कुल, मैं तुम्हें घर ले जाना चाहता हूँ। उठो और चलो घर, चलो, अम्मी भी इंतज़ार कर रही हैं। आदिल ने ये कहकर मेरा हाथ पकड़ा और मुझे बेड से उठा दिया। मैंने जल्दी से हाथों में ही कपड़ों को दुरुस्त किया और अपना बैग उठाकर बाहर आ गई। अम्मी को बताकर मैं जल्दी से आदिल के साथ चली आई। अम्मी ने हमें खुशी खुशी रुखसत किया। आदिल के घर आकर जिंदगी रूटीन के अंदाज में शुरू हो चुकी थी। अगर कभी मुझे इस बात का ख्याल आता कि मैंने आदिल के साथ और अपने घर वालों के साथ धोखा किया है और मैं किसी नाजायज़ बच्चे को जन्म देने जा रही हूँ, तो मुझे खुद से बहुत घिन महसूस होती। लेकिन फिर एक ख्याल आता कि आदिल इस बच्चे को अपनाने को तैयार हैं, इसीलिए मैं बहल जाती। कुछ ही दिन रह गए थे मेरी डिलीवरी होने में। मेरी सास ने सब में यही मशहूर कर दिया था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, मैं बहुत कमज़ोर हूँ, इसलिए हो सकता है 7वें महीने बच्चे की पैदाइश हो जाए। लोगों ने मेरी सास की बात का यकीन कर लिया, क्योंकि वो एक दाई थी और उनका तजर्बा बहुत ज़्यादा था। आज की रात रगों को काटते हुए, दर्द को बर्दाश्त करते हुए मैंने एक खूबसूरत और सेहतमंद बच्चे को जन्म दिया। आदिल ने बच्चे को गोद में उठाकर उसके कानों में अजान दी तो मैंने मुस्कुराकर आंखें बंद कर ली। मुझ पर अभी दवाइयों का असर था, अभी बेहोशी सी तारी थी, इसीलिए मैं दोबारा सो गई। और फिर जब मेरी आंख दोबारा खुली तो मैंने देखा आदिल के पास कोई बैठा बातें कर रहा है। उसकी मेरी तरफ साइड थी। मैंने उठकर उसे देखने की कोशिश की और फिर जैसे मेरी आंखों के सामने सारी दुनिया घूम गई। वो कोई और नहीं बल्कि अली था। अली को देखकर मेरे चेहरे पर बेयकीनी की कैफियत आ गई और मैंने उसे मुखातिब करके कहा, अली तुम यहाँ क्या करने आए हो, धोखेबाज इंसान? मैंने अली की तरफ देखकर चिल्लाते हुए कहा तो आदिल हैरानी से कभी मुझे देखने लगे और कभी अली को। लेकिन अली तो जैसे मुझसे नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहा, उसने निगाहें नहीं उठाई। मैंने आदिल से कहा, यही है वो धोखेबाज इंसान जिसने तन्हाई का फायदा उठाया और ये बच्चा भी उसी का है। बच्चे के बारे में सुनकर अली ने एकदम सर उठाकर मुझे देखा और फिर बेयकीन नजरों से उस बच्चे की तरफ देखा। तो मैंने उसे कहा, हाँ, यकीन नहीं आ रहा ना, ये बच्चा तुम्हारा ही है। तुम खुद सोचो, मुझे किस मंझदार में छोड़ गए थे, मैं कितनी मुश्किलों से यहाँ तक पहुँची हूँ, दुनिया की नज़रों से कैसे बचते बचाते आई हूँ। वो तो भला हो आदिल का, जिसने हर मामले में मेरा साथ दिया और हर तरह से मेरी हिफाजत की, वरना तुमने तो मुझे रुस्वा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मैं ये कहते हुए रो दी, लेकिन अली को तो शायद इस बात का अंदाज़ा भी नहीं था कि उसे कभी दुनिया में ही अपने गुनाह का सामना करना पड़ जाएगा। वो तो हमसे माफ़ी मांगने जोगा भी नहीं रहा और एकदम उठकर बाहर चला गया। आदिल ने तासुफ से अली के पीछे देखा, लेकिन खामोश हो रहे और उठकर मेरे पास आ गए और कहने लगे, बस इरम, बस करो, आज के बाद तुम इस बात का जिक्र कभी नहीं करोगी और ना ही तुम इस बच्चे को अली का बेटा कहोगी। ये मेरा बेटा है, तुम्हारा बेटा है, हमारा बच्चा है। अब आज से हम एक नई जिंदगी की शुरुआत करेंगे जिसमें सब अच्छा होगा और एक दूसरे के साथ खुशी खुशी अपना वक्त गुजारेंगे। वादा करो मुझसे,
आदिल ने अपना हाथ आगे करके मुझसे वादा लेना चाहा तो मैंने भी उनके हाथ पर हाथ रख दिया और सुकून से आंखें मूंद ली। मुझे यकीन था कि अब जिंदगी बहुत पुरसकून हो गई। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें। बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली हर मज़ेदार कहानी आपको वक्त पर मिलती रहे।